आपने साइफर निकाला, उसके बाद का आलमी साजिश हो गई है, फिर अमरीकी साजिश हो गई है, फिर बाजवा साहब ने साजिश कर दी है, फिर शहबाज शरीफ और नवाज शरीफ ने साजिश कर दी है, फिर मोहसिन नकवी ने साजिश कर दी है, और आज कहते हो जो सबूत सामने आ रहे हैं कोई अमरीकी साजिश नहीं हुई, कोई बैनुल अक़वामी साजिश नहीं हुई, किसी ने साजिश नहीं हुई, बाजवा साहब मेरे खिलाफ साजिश कर रहे थे। आप क्या आप लोगों को पागल समझते हैं? ये तौहीन है। वो जो लोग इनकी बातों को सच समझते हैं, ये उनकी तौहीन है। आज उनके लिए लम्हा फिक्रिया है। मैं किसी को मिली, ये जिस तरह स्टोरियां घड़ता है शख्स, मैं किसी को मिली तो मुझे वो बच्चा था बेचारा, उसने मुझे कहा कि आपने अमेरिका के साथ मिलकर इमरान खान की हुकूमत को गिरा दिया है। आज वो लोग सुने जो इस बात पे यकीन करते थे, आज इमरान खान साहब कह रहे हैं, आज मरियम औरंगजेब नहीं, शहबाज शरीफ नहीं, मरियम नवाज या नवाज शरीफ नहीं, आज इमरान खान साहब खुद कह रहे हैं कि किसी किस्म की कोई आलमी साजिश या अमरीकी साजिश नहीं हुई थी। तो अगर तुम्हें पता था कि बाजवा साहब तुम्हारी हुकूमत गिराने लगे हैं, तो वोट ऑफ नो कॉन्फिडेंस की रात तुमने उनको ताहयात एक्सटेंशन देने की ऑफर की। और अगर आपको पता था कि सारे काम बाजवा साहब कर रहे हैं और इल्जामात आप पे लग रहे हैं, तो आप उस कुर्सी पर बैठकर क्या उसकी मुलाजमत कर रहे थे, जैसे मरियम नवाज शरीफ साहिबा ने आज कहा? तो आप क्या कर रहे थे? और आज आपका खाली ये बयान दे देना कि अमेरिका की साजिश नहीं हुई, खाली ये बयान दे देना कि आलमी साजिश नहीं हुई, आपने खुद इस बात का सबूत दिया है कि आप पे आर्टिकल 6 लगना चाहिए। ये और जिस वक्त आपने ये इल्जाम लगाया, जिस वक्त आपने ये अमरीकी साजिश और ये साइफर का और ये बैरून मुल्क साजिश और अमरीकी साजिश का इल्जाम लगाया, उस वक्त आप वजीर आजम थे। आपने अपने वुजरा को पार्लियामेंट में खड़ा करके कहा कि वोट ऑफ नो कॉन्फिडेंस की जो रेजोल्यूशन है वो कैंसिल की जाती है, क्योंकि ये अमेरिकन साजिश है, क्योंकि ये मुल्क के खिलाफ आलमी साजिश हुई है। उसके बाद डिप्टी स्पीकर ने वो रेजोल्यूशन जब कैंसिल की, उस कुर्सी पे मनसब पर बैठे हुए आपने आइन शिकनी कराई, और आज कहते हो आलमी साजिश नहीं हुई। उसके बाद स्पीकर से कराई, उसके बाद सदर पाकिस्तान से कराई, आज और सुप्रीम कोर्ट का जो फैसला आया कि ये 5 लोगों ने जो बयान दिया है, वो तुमने आज उसका सबूत दिया है कि तुमने उन लोगों से ये झूठा बयान दिलवाया। आपकी दिमाग की कोई मतलब कि रोज तुम बैठकर एक एंटरटेनमेंट वैल्यू की तुम एक चीज तो देते हो, लेकिन इतना खतरनाक खेल खेला पाकिस्तान की सालमियत के साथ। फिर तमाम लोगों को आज शहबाज शरीफ का वादा माफ गवाह अदालत में खड़ा होकर क्या कहता है कि मेरे पास कोई एविडेंस नहीं है, तमाम चीजें, तमाम प्रोजेक्ट्स जो हैं वो ट्रांसपेरेंट तरीके से हुए हैं, किसी किस्म की मनी लॉन्ड्रिंग नहीं हुई, किसी किस्म का कोई ऐसा फ्रॉड नहीं हुआ, किसी शख्स को कोई फायदा माली नहीं पहुंचा, किसी किस्म का पब्लिक मनी एक्सचेकर को नुकसान नहीं पहुंचा। और उस वक्त शहबाज शरीफ ने आलमी कॉन्फ्रेंस बुलाई कि पब्लिक इंटरेस्ट को वॉच किया जाए, जिस वक्त ये प्रोजेक्ट दिया जा रहा था, और उस ट्रांसपेरेंट तरीके से पब्लिक प्राइवेट पार्टनरशिप की, ये आज वो गवाह अदालत में कह रहा है। आपको शर्म भी नहीं आती कि तुमने मुल्क के वसाइल को, और कहते हो कि मेरे ऊपर पॉलिटिकल विक्टिमाइजेशन हो रही है, और कहते हो कि जब मुल्क को इंसाफ मिलेगा तो तब मुल्क तरक्की करेगा। पाकिस्तान अब सिर्फ तब तरक्की करेगा जब तुम्हारे जैसे बेरूपिए, आप जैसे अकाउंटेबिलिटी जो एहतसाब है उसको मजाक बनाया, उसको अपनी बदबूदार सियासत की नजर कर दिया। तुमने लोगों के हसद और बुग़ज़ में, ताकि ये लोग जेलों में रहें और तुम्हारे खिलाफ कोई आवाज ना आ सके, बयानिया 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 झूठ बोलते हो। मुल्क के जो फॉरेन पॉलिसी से तुमने खेल खेला। और उसके बाद जो सबसे इंपॉर्टेंट बात है कि अपनी मर्जी से जाली मुकदमे बनाकर, जबरदस्ती के गवाह बनाकर, सिलेक्टेड जजों के जरिए तुमने सियासी मुखालफिन को जेलों में रखा, जो हर रोज की बुनियाद पर सुरखरू होते हैं। लेकिन आज नुकसान किसका हुआ है? आज नुकसान पाकिस्तान की आवाम का हुआ है, पाकिस्तान का हुआ है। लोगों की मईशत तबाह की, नौजवानों के हाथों से रोजगार छीना, मुल्क को महंगाई के तूफान के अंदर झोंका, और बैठ के टीवी के ऊपर 2 झंडे लगकर किस ढिठाई से बात करते हो? तुम समझते क्या हो कि पाकिस्तान की आवाम पागल है? लेकिन वो लोग जो इसकी बात सुनते हैं, जो इसकी बात पर यकीन करते हैं,
یہ ان کی توہین ہے کہ وہ عمران خان صاحب جو ہیں وہ ان کو ذہنی معذور سمجھتے ہیں. مطلب کہ تم سمجھتے تھے کہ تم جعلی مقدمے بنا لو گے, تم زبردستی کے گواہ لے آؤ گے, تم سلیکٹڈ ججز لگاؤ گے تو یہ تا حیات یہ نیریٹو بنا رہے گا. ایک ثبوت تم پیش نہیں کر سکے 4 سال, اور آج کہتے ہو کہ دوسرے چور ہیں. اگر چور تھے تو ثابت کرتے. اور تم چور ہو کیونکہ تمہارے پاس جواب نہیں ہے. تم عدالت نہیں جاتے ہو, تم عدالت سے استثنا مانگتے ہو. تم نے جو ڈاکے ڈالے ہیں تمہارے پاس جواب نہیں, اس لیے تم پلستر کا بہانہ بنا کر آج ادھر بیٹھے ہوئے اور نوجوانوں کو کہتے ہو جیلیں بھرو. بیٹھ کر ڈگڈگی بجا کر تماشا کر کے روز ٹی وی چینلز کے اوپر تم جھوٹ بولتے ہو, روز بونگیاں مارتے ہو. ہنسی آتی ہے آپ کے اوپر. اب آپ کا جواب دیتے ہوئے ہنسی آتی ہے اور دکھ ہوتا ہے کہ تم سمجھتے کیا ہو کہ پاکستان کی عوام اور نوجوان جو ہیں وہ عقل نہیں رکھتے. لوگوں کو پرسوں بھی چور چور کہہ رہے تھے, آج کیوں نہیں عدالت گئے؟ لاہور کی کورٹ کی عدالت جاتے, لاہور ہائی کورٹ کی عدالت جا کر پوچھتے, بولتے, وہاں ثبوت دیتے. جو اسرار سعید کہہ رہا تھا اس کی نفی کرتے. آج شہزاد اکبر صاحب جاتے نا عدالت, جو پی آئی ڈی میں بیٹھ کر لوگوں کی پگڑیاں اچھالتے تھے تمہارے کہنے کے اوپر. کدھر ہے آج وہ جو پی آئی ڈی کی سکرین اور میڈیا پر پھنسے رہتے تھے ہر وقت؟ کدھر ہے وہ شخص آج؟ اس کے بعد آئی ایم ایف کا پروگرام, جواب ہم سے پوچھ رہا ہے. دستخط تم نے کیے تھے, تم نے یہ شرائط رکھی تھی, تم نے ملک کی معیشت کو بیچا تھا, تم نے قانون سازی کرائی تھی. اس کے بعد اپنے وزیر کو کہتے ہو کہ خط لکھو صدر کو, اور آئی ایم ایف کو خط لکھو کہ ان کو نہ دیں, آئی ایم ایف کا پروگرام نہیں شروع کریں. ہر روز تمہارے چہرے سے نقاب اٹھتا ہے, اور ہر روز جن پہ تم نے الزام لگائے تھے ان کے حق میں گواہی آتی ہے. 10 سال شہباز شریف نے پنجاب کی خدمت کی تھی. ایک کیس میں ایک ثبوت نہیں تم دے سکے. ایک گواہ جو دیا تھا اس کی حقیقت بھی آج ہائی کورٹ کے اندر کھل گئی ہے, اس کے بیان نے کھول دیا. کیا رہا تمہارے پاس؟ کس منہ سے کہو گے کہ یہ چور تھے؟ کسی عدالت میں کوئی ثبوت پیش نہیں کر سکے تم. ہر روز تمہارے منہ پر تماچے پڑتے ہیں, ہر روز بیٹھ کر تم جھوٹ بولتے ہو, کہانیاں گھڑتے ہو. تم نے ملک کی معیشت کو نقصان پہنچایا, تم نے ملک کی فورن پالیسی کو نقصان پہنچایا, تم نے پاکستان کے نوجوان کے روزگار کو نقصان پہنچایا, تم نے لوگوں کے چولہے بجھائے. وہ لوگ جن کے پاس روٹی سستی تھی, آٹا سستا تھا, چینی سستی تھی, ملک ترقی کر رہا تھا, بجلی کے منصوبے بن رہے تھے, تم نے اس قوم کو محروم کر دیا اس ترقی سے. اور بیٹھ کے روز تبلچیوں کو وہاں ڈرم بیٹ کرتے ہو اپنے جھوٹ کا, اپنی منافقت کا. کوئی تمہاری بات نہیں سنتا. اب تم ایک لطیفہ بن چکے ہو پاکستان کی عوام کے سامنے. لیکن یہ تمام چیزیں, جیسے میں نے پہلے کہا کہ تم دوسروں پہ الزام نہ لگاؤ, تم خود سپر کرپٹ شخص ہو, اور تمہیں ہر چیز کا جواب دینا پڑے گا. یہ بیانات دینے سے, ٹی وی پر بیٹھ جانے سے تو تم نے لوگوں پر الزام لگائے ہیں, جو تم نے ملک کو نقصان پہنچایا ہے, وہ اس طرح بات اب ختم نہیں ہوگی. تمہیں کٹہرے میں کھڑا کرنا پڑے گا. آج سپریم کورٹ کو لینا چاہیے نوٹس. جو فیصلہ سپریم کورٹ نے کیا تھا کہ یہ آئین شکنی ہوئی ہے, یہ ووٹ آف نو کانفیڈنس اور سائفر کے معاملے کے اوپر اور عالمی سازش کے اوپر, آج کٹہرے میں عمران خان کو کیوں نہیں بلایا جاتا؟ اس سے بڑا کوئی قومی ایشو ہو سکتا ہے؟ اس سے بڑا کوئی پبلک انٹرسٹ ایشو ہو سکتا ہے؟ اس سے بڑا کوئی پاکستان کا ایشو ہو سکتا ہے کہ ملک کا وزیر اعظم جو اس کرسی پر مسلط ہو, وہ ملک کے خلاف سازش کی بات کر کے اسمبلیاں توڑ دے, سے آئین شکنی کروا دے, اور دوسرے لوگوں کو الزام لگا کر جیلوں میں بیچ دے؟ اور آج ایک ثبوت سامنے ہے, یہ سب جوابات آپ کو دینے پڑیں گے. یہ اس طرح آرام سے آپ اس سے فرار حاصل نہیں کر سکتے. چاہے تم زمان پاک میں بیٹھو, چاہے تم دوسری ٹانگ پہ پلستر لگا لو, آپ کو یہ جواب دینے پڑیں گے. اور آج یہ مطالبہ ہے پاکستان کی عوام کا کہ جو تمام کیسز ان کے ایف آئی اے میں پڑے ہوئے ہیں, ان کے ہائی کورٹس میں پڑے ہوئے ہیں, ان کے سپریم کورٹ میں پڑے ہوئے ہیں, سیشن کورٹس میں پڑے ہوئے ہیں, وہاں عمران خان صاحب کو جواب دینے کے لیے کٹہرے میں بلایا جائے. جی شہریار صاحب, سنو ٹی وی. مریم عالم صاحب, آپ نے جس طرح بتایا کہ یہ چیئرمین نیب اور یہ لوگ کیسز بناتے رہے,
سیاستدانوں کے خلاف تو بات بھی ہوتی ہے، ان کے خلاف کیس بھی ہوتے ہیں، کیا